अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूं सिद्रा इकबाल और इस वक्त सूरत हाल में काफी सारी डेवलपमेंट्स, चेंजेस और अनसर्टनिटी है। आज सुबह ही मैं अपनी एक दोस्त से बात कर रही थी जो कि पाकिस्तान से बाहर मुकीम है। उन्होंने कहा कि डेल्टा वेरिएंट सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान और इस खित्ते का मसला नहीं है, बल्कि अमरीका, यूरोपियन यूनियन, ऑस्ट्रेलिया सभी इस वक्त परेशान हैं। जहां इस बात पे बड़ा फख्र महसूस किया जा रहा था या एक सुख का सांस लिया था कि पॉपुलेशन यानी आबादी के एक बहुत बड़े तनासुब को कई मुमालिक ने वैक्सीनेट कर लिया है और अब इस वबा पे काबू पाया जा सकेगा। अनफॉर्चुनेटली नजर ये आ रहा है कि तमाम वैक्सीनेशंस इतनी करामत, इतनी इफेक्टिव नहीं होंगी डेल्टा वेरिएंट के अगेंस्ट जो कि तेजी से फैल रहा है। इस वक्त आपको बताते चलें कि कराची में आने वाले तमाम तर केसेस को जब टेस्ट किया गया है उसमें 100% डेल्टा वेरिएंट नजर आ रहा है। लेकिन इसके बावजूद कल की जो डेवलपमेंट्स है उसके मुताबिक वफाकी हुकूमत इतनी ज्यादा कोई खुश नजर नहीं आ रही है और ना ही इस बात की हामी नजर आती है कि कराची में और सिंध में सख्त तरीन लॉकडाउन की तरफ हम जाएं। तो सवाल ये पैदा होता है कि फिर इस सूरत हाल को कैसे काबू में लाया जाएगा। अगर ये रोकथाम नहीं की जाती, अगर लोगों को और कारोबारी जिंदगी को मुअत्तल नहीं करते एटलीस्ट फॉर द इंटरम, एक हफ्ते 2 हफ्ते के लिए, तो फिर क्या सूरत हाल मजीद बिगड़ने का डर है। और ये बिल्कुल वही प्रोपोर्शंस हैं, वही एक्सपोनेंशियल नंबर्स हमारे सामने आ रहे हैं जिस तरह के भारत में, इंडोनेशिया में हुआ था। तो क्या वजह है कि वफाक इसमें एक पुश बैक दे रहा है। दूसरी तरफ आपको एक और खबर देते हैं कि जिस तरह हम देख रहे हैं कि बड़ी चहल पहल नजर आती है कैबिनेट में। चहल पहल से मुराद है जी कि बड़ी तब्दीलियां आती रहती हैं। आपकी हुकूमत में अगर हम देखते हैं तो कई वफाकी वुज़रा के जो टाइटल्स हैं चेंज किए गए। खुसूसी तौर पे जब मईशत की बात की जाती है, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर की बात की जाती है, तो ऑलमोस्ट एवरी ईयर खान साहब की टीम में एक नए फाइनेंस मिनिस्टर आए हैं। इस वक्त सूरत हाल में एक और बड़ी तब्दीली और बड़ी खबर ये है कि प्राइम मिनिस्टर्स एडवाइजर फॉर रिफॉर्म्स एंड ऑस्टेरिटी, यानी अगर इदारों में तब्दीली लानी है, उसमें रिफॉर्म्स करना है, खुसूसन अगर हम पुलिस की बात करें, ब्यूरोक्रेसी की बात करें, इसके लिए उनके कंसल्टेंट, उनके एडवाइजर थे जनाब डॉक्टर इशरत हुसैन साहब, जो कि साबका गवर्नर सिंध भी रह चुके हैं। इसके अलावा IBA के डीन भी आप रह चुके हैं। लेकिन इन्होंने अपना रेजिग्नेशन टेंडर कर दिया है। रेजिग्नेशन की वजह क्या बनी है, इस्तीफा क्यों दिया गया है, इस पर कोई क्लैरिटी नहीं है हमारे रिपोर्टर्स ने। और जब सहाफियों ने इनसे राब्ता किया तो डॉक्टर इशरत हुसैन ने इस वक्त इस मामले में कोई बात नहीं की है। इनका रेजिग्नेशन अप्रूव कर लिया गया है या नहीं, इस पे भी अभी अबहम है। लेकिन ये बात तय है कि डॉक्टर इशरत हुसैन अपने ओहदे से, अपने रोल एज द एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर फॉर ऑस्टेरिटी एंड रिफॉर्म्स, उससे मुस्ताफी हो चुके हैं। आगे बढ़ते जी आपको बताते एक दफा फिर लॉकडाउन की सूरत हाल पे आज हमारा खुसूसी प्रोग्राम होगा, क्योंकि कराची समेत सिंध भर में इस बात में ताजुब है, अबहम है कि क्या करें तो क्या करें। और खास तौर पे ये सिर्फ सेहत के मामले से नहीं, मईशत से जुड़ा हुआ मामला है। कारोबारी तबके और खुसूसन अगर स्कूल्स एंड कॉलेजेस की बात की जाए, वो इस वक्त बहुत परेशान है कि वो प्लानिंग करें तो कैसे करें, लर्निंग आउटकम्स को कैसे प्लान करें, साल के या माहाना तौर पे अपने बिजनेस के ऑब्जेक्टिव्स को कैसे आइडेंटिफाई करें, जबकि ये पता ही नहीं है कि औकात-ए-कार क्या होंगे, कितनी देर तक बिजनेस करने की इजाजत होगी, कितनी देर तक नहीं होगी। सबसे पहले जी इसके ऊपर एक एक्सपर्ट मेडिकल ओपिनियन ले लेते हैं। ये जो खबरें हमारे पास आ रही हैं कि 100% जो कराची में केसेस हैं वो डेल्टा वेरिएंट के हैं, पहले इसको वेरीफाई कर लेते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर फैसल महमूद, आप कंसल्टेंट हैं और सेक्शन हेड फॉर इन्फेक्शियस डिजीजेस एट द आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर फैसल। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, इस वक्त सूरत हाल अभी भी अप इन द एयर है। हमें नहीं पता कि अगले हफ्ते सख्त इकदाम होंगे लॉकडाउन के या इसी तरह लोगों को मिलने जुलने, बाहर निकलने की इजाजत दी जाती रहेगी। सबसे पहला सवाल कि क्या वाकई कराची में इस वक्त आने वाले तमाम कोविड पॉजिटिव केसेस डेल्टा वेरिएंट के हैं? नहीं जी, हमारे पास काफी मिकदार में डेल्टा वेरिएंट आ रहा है। और अगर मैं देखूं पिछले हफ्ते, इस हफ्ते और उससे पहले हफ्ते के दरमियान, तो डेल्टा वेरिएंट की शरह में इजाफा जरूर हो रहा है। अलबत्ता 100% नहीं, मे बी लास्ट वीक ऑलमोस्ट 90% डेल्टा वेरिएंट थे। डॉक्टर साहब, डेल्टा वेरिएंट कैसे रिएक्ट करता है? एक सवाल और एक जो लोगों के जहनों में इस वक्त सूरत हाल है कि पहले तो ये मुमकिन था कि घर में अगर एक शख्स डेल्टा वेरिएंट के साथ कोविड पॉजिटिव हुआ है तो वो क्वारंटीन कर ले, दूरी बनाए रखे। लेकिन इस वक्त कह रहे हैं कि ये वेरिएंट वक्त नहीं देता और घर में अगर ये आ जाए तो फिर तमाम घराने के अफराद को डेल्टा वेरिएंट के साथ ही कोविड पॉजिटिव वो हो जाते हैं। क्या ये दुरुस्त है? इस वेरिएंट का सबसे खास बात यह है कि ये बहुत तेजी से फैलता है। एंड याद रखें कि अगर मुझे कोविड हो और मुझे आज बुखार हो
تو یہ وائرس جو ہے وہ 1 یا 2 دن پہلے سے پھیلنا شروع ہو جائے گا. اس وجہ سے گھر میں بہت مشکل ہوتا ہے کہ مجھے آج بخار ہوا, کل تو میں سب سے مل چکا ہوں. اینڈ خاص طور پہ ہمارے جو چھوٹے گھر ہوتے ہیں ان کے اندر یہ بہت تیزی سے پھیلتا ہے. تو پھیلاؤ روک تو سکتے ہیں مگر ہوتا تھوڑا مشکل ہے. بالکل. اچھا, یہ جو اسمارٹ لاک ڈاؤن کو اتنا زیادہ سپورٹ اور حمایت نہیں ملی ہے وفاق کی طرف سے, اور سندھ آج بھی سوچ بچار کرے گا. آج ایک ہائی پروفائل میٹنگ بھی ہے, ٹاسک فورس کی بھی میٹنگ سی ایم صاحب نے بلائی ہوئی ہے. آپ کی طرف سے کیا تجاویز ہیں؟ کیا کراچی سمیت پورے سندھ کو سخت لاک ڈاؤن کی طرف جانا چاہیے؟ جی, تو ٹاسک فورس میٹنگ آج ہے, اس میں میں بھی شرکت کروں گا. آئی تھنک ہم نے بتدریج جو ریسٹرکشنز تھے وہ بڑھائے تھے, اینڈ پلان یہی تھا کہ جو اس منڈے کو ریسٹرکشن بڑھائے تھے اس کے بعد دیکھیں گے کہ اس آگے والے ہفتے میں ہوتا کیا ہے. اگر اور یہ کہ ہمارے ریٹس نہیں بڑھے تو شاید تھوڑا سا اور وقتی طور پہ تھوڑے سے عرصے کے لیے ڈراسٹک میجر کرنے پڑیں گے تاکہ ریٹس جو بڑھ رہے ہیں اس میں تھوڑا سا ایک بریک آئے اور پھر ہم دوبارہ سے کھولنا شروع کریں. فیصل صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ ایس او پیز کو فالو نہ کر پانے کی وجوہات آپ کیا دیکھتے ہیں؟ کیا اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ حکومتی فورسز خاص طور پہ صوبائی فورسز ناکام رہیں؟ کیونکہ کل کی میٹنگ میں ہم نے دیکھا کہ اسد عمر صاحب نے اور این سی او سی نے کہا کہ جب ایس او پیز کی کمپلائنس کی بات کی جا رہی ہے تو نمبرز کہتے ہیں کہ اسلام آباد میں تقریباً 56% کمپلائنس کرائی گئی, 46% کے پی کے میں کرائی گئی, 42% آزاد جموں اینڈ کشمیر میں, گلگت بلتستان میں 37%, پنجاب میں تقریباً 38%, جبکہ سندھ اور بلوچستان میں سب سے کم ایس او پیز کی کمپلائنس ہے جو کہ 33% ہے. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں ان ایس او پیز کمپلائنس پرسنٹیجز کو بائی دی این سی او سی؟ سو ویری آنیسٹلی مجھے لگتا ہے 35% بھی بہت زیادہ ہے. اگر آپ باہر جا کے دیکھیں تو ایس او پی کمپلائنس اس سے بھی پرابلی کم ہے. اینڈ کراچی تھوڑا سا یونیک ہے کہ یہ ہمارا واحد میگا سٹی ہے, بہت بڑا شہر ہے, بہت زیادہ لوگ رہتے ہیں, بہت کلوزلی کنجسٹڈ رہتے ہیں. اینڈ جہاں تک ایس او پی فالوئنگ کی بات ہے اس میں اوبیسلی گورنمنٹ کا ہاتھ ہے بٹ اس کے ساتھ ساتھ ہمارا بھی ہاتھ ہے. اینڈ یہ ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم ایس او پیز فالو کریں. بٹ آئی کمپلیٹلی اگری ود یو, ہمارے ایس او پیز کی جو کمپلائنس ہے, جو فالوئنگ ہے وہ بہت ہی پور رہی ہے. اس کا نتیجہ ہم اب دیکھ رہے ہیں. سر, لیکن تاثر تو یہ دیا جا رہا ہے جس طرح کاروباری حلقے اس پہ سراپا احتجاج ہیں, ٹریڈرز اور شاپ کیپرز جیسے کہہ رہے ہیں, میرج ہالز والوں نے ہم سے بات کی, اسکولز نے ہم سے بات کی کہ نہیں جی ہم باہر نکلنا چاہتے ہیں. ایسا تو لگ رہا ہے کہ بڑی سختی سے ایس او پیز کو کمپلائی کرایا جا رہا ہے, تبھی تو یہ آواز بلند کر رہے ہیں. لیکن دوسری طرف نمبرز کہتے ہیں کہ سندھ اور بلوچستان میں صرف 33% یعنی 1/3 ایس او پیز کی کمپلائنس ہے. یہ کچھ عجیب سی بات لگتی ہے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اینڈ ایون دو آن پیپر ایس او پیز فالو ہوتے ہیں, ویری آفن باہر سائن لگے ہوتے ہیں کہ بھئی اس دکان میں 5 سے زیادہ لوگ نہیں ہو سکتے اور سب کو ماسک پہننی ہے. مگر جب ریالٹی میں جائیں تو اور دیکھیں تو وہاں پہ کوئی نہ ماسک پہنا ہوتا ہے, سب ہجوم ہوتا ہے. اور یہ ہم نے عید پہ بھی دیکھا, ہم نے منڈیوں میں بھی دیکھا. اینڈ انفارچونیٹلی I think SOP compliance because vaccination rates ہمارے بہت کم ہیں. خصوصی طور پہ اگر ہم میرج بینکویٹ ہالز اور تقریبات کی جگہوں کو دیکھیں, وینیوز کہہ تو یہ رہے ہیں اور حکومت کو بھی یقین دلا رہے ہیں کہ ہم نے اپنے پورے سٹاف کو ویکسینیٹ کرایا ہے, ہم اس کو یقینی بنا رہے ہیں کہ جتنے مہمان آئیں وہ سوشلی ڈسٹنٹ ہوں اور ساتھ ساتھ ان کے ویکسینیشن سرٹیفکیٹس چیک کیے جائیں گے. لیکن اگر آپ کراچی سمیت سندھ بھر میں نکل کے دیکھیں کہیں اس کی پابندی نہیں کی جاتی. ڈاکٹر صاحب, آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گی, جس طرح آپ نے کہا کہ زیادہ تر نمبرز ڈیلٹا ویریئنٹ کے آ رہے ہیں تو ان کی صورتحال اس وقت کیسی ہے؟ کیا تشویشناک ہے؟ این سی او سی وینٹیلیٹرز اور ایمرجنسی وارڈز اور آئی سی یوز کے نمبرز بھی دے رہا ہے. اس وقت تو بیڈز اویلیبل ہیں, لیکن کیا یہ نمبر بتدریج بڑھ رہا ہے؟ جی بالکل, ہاسپٹل پہ دباؤ بہت زیادہ ہے اینڈ اسی وجہ سے ایٹ لیسٹ پبلک سیکٹر کے اندر ہاسپٹل کے جو بیڈز ہیں, نمبر آف بیڈز ہیں, ان کو بڑھایا جا رہا ہے. پرائیویٹ سیکٹر کے اندر بھی ہاسپٹل بیڈز بڑھ رہے ہیں. مگر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے, اور ویسے 2 مسئلے ہیں اس کے, کووڈ کے علاوہ دوسرے مریض بھی آ رہے ہیں. تو ایسا نہیں کہ صرف کووڈ ہے, اینڈ ڈاکٹروں کو بھی انفیکشن ہو رہا ہے جس وجہ سے اسٹافنگ کی بہت کمی ہوتی ہے. اگر ایک ڈاکٹر کو انفیکشن ہوتا ہے تو اس کے ارد گرد باقی جو نرسز ڈاکٹرز ہیں وہ کوارنٹین میں چلے جاتے ہیں, اور اس وجہ سے اگر آپ بیڈ بڑھا بھی دیتے ہیں تو مین پاور کی بڑی. ڈاکٹر صاحب, یو آر ایبسلیوٹلی اسپاٹ آن. ہمیں وقت نہیں ملتا, لیکن اس وقت ایک ہیلتھ کرائسس کی سچویشن ہے خصوصاً کراچی میں, جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نگلیریا سمیت جو آپ کے دوسرے وائرل انفیکشنز ہیں وہ ہوا میں پھیلے ہوئے ہیں. عید قربان کو گزرے ہوئے ہفتہ ہو گیا ہے, لیکن پورے شہر میں اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ مکھیاں بن بنا رہی ہیں, بیکٹیریا, جرمز, اور ایک عجیب سی سچویشن ہے.
ऊपर से मौसम का ड्रेरी होना, यानी इतने ज्यादा बादलों का होना हमें हेल्प नहीं कर रहा। हवा में नमी बहुत है जिसकी वजह से ये इन्फेक्शंस बढ़ रहे हैं। अब दुआ यही है कि सूरज निकल आए तो थोड़ी सी बेहतरी हो। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद होने के लिए। थोड़ी देर के बाद भी अपडेट लेंगे। आज आप टास्क फोर्स और खुसूसी मीटिंग का हिस्सा होंगे। कराची समेत पूरे सिंध वाले इंतजार कर रहे हैं कि इस वक्त क्या फैसले लिए जाएंगे। इसके बाद साथ ही हम बढ़ते हैं एक छोटे से ब्रेक की तरफ। वापस आएंगे तो जी कोविड एंजाइटी एक बहुत रियलिटी है। इस वक्त आप किसी से भी बात करें तो वो चाहता है कि उसको नए कपड़े मिल जाएं, नया शहर मिल जाए, एक नई जिंदगी मिल जाए, क्योंकि हम थक चुके हैं ये बुरी खबरें सुन सुनकर। इट इज प्लेइंग अ हैवॉक विद आवर माइंड्स। तो आज ही बात करेंगे जरा स्पिरिचुअली भी स्ट्रांग होने की। हमारे साथ इस ब्रेक के बाद मौजूद होंगे शेख मुफ्ती तौकीर साहब और उनसे जानेंगे कि किस तरह हम अपने ख्यालात को, अपने ईमान को स्ट्रेंथन कर सकते हैं कोविड एंजाइटी से बचने के लिए। एक छोटा सा ब्रेक एंड वील बी राइट बैक।